बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ डॉक्टर शहबानो। आज बात करेंगे लेमन ग्रास पे। लेमन ग्रास के 8 ऐसे आपको हैरत अंगेज़ फ़ायदे आज बताऊँगी कि आप इसको फिर रूटीन में अपनी डाइट में इस्तेमाल करेंगे आज के बाद। लेमन ग्रास एक झाड़ी की तरह उगने वाला एक पौधा है और ये पंजाब और तमाम पूरे पाकिस्तान में, इंडिया में, पाकिस्तान में, बरसग़ीर में ये बड़े आराम से ग्रो कर जाता है। और लेमन ग्रास का नाम आप सब ने सुना होगा। बिल्कुल ग्रीन कलर की इसके लंबे लंबे शूट्स होते हैं और पत्ते होते हैं इसके लंबे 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 पत्तों के और झाड़ी की शक्ल में ये लगता है। और लेमन ग्रास के ऐसे फ़ायदे जिसके ऊपर रिसर्च भी की गई और कुछ ऐसे अमेजिंग बेनिफिट्स आपको बताऊंगी आज, जिसमें नंबर 1 बेनिफिट जो है वो है इसका एंटीऑक्सीडेंट। एंटीऑक्सीडेंट्स का अक्सर हम जिक्र सुनते हैं, मेरी वीडियोस में भी आपने ये वर्ड बार बार सुना होगा। एंटीऑक्सीडेंट्स वो होते हैं कि ये जो ऑर्गेनिक प्लांट और जब भी हम जिक्र करते हैं ऑर्गेनिक चीज़ों का, तो इनके अंदर कुछ ऐसे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स कह लें या कुछ ऐसे मॉलिक्यूल मौजूद होते हैं कि जो आपके जिस्म के या खून के अंदर जो फ्री रेडिकल्स घूम रहे हैं केमिकल्स की तोड़ फोड़ या खुराक की तोड़ फोड़ के बाद, ये उनको एनगल्फ करते हैं, यानी उनको खा लेते हैं। वो फ्री रेडिकल्स आपके स्ट्रेस की वजह बनते हैं, आपके सेल्स की स्ट्रेस की वजह, आपके अपने स्ट्रेस की वजह। तो वो तमाम चीज़ें जैसे कि लेमन ग्रास में एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं जो आपको बहुत से फ़ायदे देंगे खामोशी से। अगर आप इसको ट्रेडिशनली लेमन ग्रास के जो बेनिफिट एक तरीका है इस्तेमाल करने का वो है लेमन ग्रास टी। अगर आप उसको कहवे की शक्ल में बनाकर पीते हैं तो एंटी ऑक्सीडेंट का काम करेगा, यानी दिन भर की थकावट, आपके सेल्स के ऊपर जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस है, जो आपकी बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स के ऊपर स्ट्रेस है, ये उसको लाइट करेगा और आपको रिलैक्स करेगा। लेमन ग्रास का एक सबसे बड़ा फ़ायदा आपको बताऊं, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ हैं इसके अंदर मौजूद। एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ का मतलब कि वो जो आप एंटीबायोटिक्स खाते हैं, जैसे लेमन ग्रास अगर आप ख़ास मिकदार में इस्तेमाल करते हैं और कहवे की शक्ल में आप ख़ुद भी और अपने बच्चों को देते हैं, तो आप बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बच सकते हैं। गले में होने वाले इन्फेक्शन, आपके जिस्म के किसी हिस्से में होने वाला बैक्टीरियल इन्फेक्शन, स्ट्रेप्टोकोकस ऑरियस, ये एक बैक्टीरिया का नाम है। जब इसके ऊपर रिसर्च की गई तो दांतों में कैविटीज़ लग जाती हैं जिसकी वजह से, वो है स्ट्रेप्टोकोकस। आपके दांत गल सड़ जाते हैं, मुंह से स्मेल आना, दांतों में कैविटीज़ हो जाना बच्चों के या बड़ों के, तो उसमें लेमन ग्रास बहुत अच्छा काम करता है। आप जिसके मुंह से स्मेल आती है, ये कैविटीज़ हो गई हैं या दांत ख़राब होने लगे हैं बच्चों या बड़ों के, तो आप लेमन ग्रास का कहवा इस्तेमाल करें, आपको बहुत फ़ायदा होगा। लेमन ग्रास का तीसरा बड़ा फ़ायदा कि ये एंटी फंगल का काम भी करता है। जिस्म में जहाँ कहीं फंगल इन्फेक्शन होना हो या हो चुका हो, तो ऐसी ऑर्गेनिक चीज़ें जब आप इस्तेमाल करते हैं, मिसाल के तौर पर लेमन ग्रास अगर आप कहवे या टी की शक्ल में करते हैं, तो आपके जिस्म को ये फंगल बीमारियों से दूर रखेगा। एंटी वायरस का काम करता है। इसके ऊपर जैसे जैसे रिसर्च होती गई, बहुत सी स्टडीज़ में ऐसा मिला है कि ये एंटी वायरस का काम भी करेगा। क्यों करेगा? इसलिए कि ये इम्यूनिटी बूस्टर का काम करता है। लेमन ग्रास आपके जिस्म में इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, और जब आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होती है तो आप वायरल इन्फेक्शन से बच के रहते हैं। जैसे मौसमी बीमारियां, जैसे कोई भी वायरस का अटैक हो गया, नज़ला, खांसी, बुखार चल रहा है बच्चों में, बड़ों में, तो आप लेमन ग्रास इस्तेमाल करें, ख़ुद भी और अपने बच्चों को भी करवाएं कहवा बनाकर। जब मेडिकल साइंसेस में कोई रिसर्च की जाती है तो वो ज़्यादातर जानवरों पे की जाती है, जैसे माइस, चूहों पर और इस किस्म के जानवरों के ऊपर। तो इसी तरह लेमन ग्रास के ऊपर जब स्टडी की गई तो उन्होंने देखा कि साइंसदानों ने कि इसके अंदर कुछ ऐसे कंपाउंड मौजूद हैं जो एंटी इन्फ्लेमेटरी का काम करते हैं। ये इसका चौथा बड़ा एक बेनिफिट है, हेल्थ बेनिफिट है, कि ये एंटी इन्फ्लेमेटरी का काम करता है। एंटी इन्फ्लेमेटरी क्या होते हैं? इसके अंदर ऐसे कंपाउंड्स मौजूद हैं जो जिस्म में कहीं भी सूजन, सुर्खी, दर्द, ये उसको दूर करेगा। अब जोड़ों के दर्दों के जितने भी मसाइल में जो घिरे हुए लोग हैं, जिनको ऑस्टियोआर्थराइटिस है, जिनको गाउट है,
اس میں لیمن گراس بہت فائدہ آپ کو دے سکتا ہے اگر آپ اس کو روزانہ کی بنیاد پر ایک چھوٹا کپ اس کی ٹی بنا کر پیتے ہیں اپنے کھانے کے بعد خاص طور پر۔ اس کا 5واں بڑا ہیلتھ بینیفٹ آپ کو بتاؤں کہ لیمن گراس کے اوپر جب اسٹڈی کی گئی تو انہوں نے ریسرچ میں یہ دیکھا کہ اس کے اندر کچھ ایسے کمپاؤنڈ موجود ہیں جو اینٹی کینسر پراپرٹیز رکھتے ہیں۔ انہوں نے یہ دیکھا کہ جب چوہوں کو لیمن گراس کی خاص مقدار دی گئی روزانہ تو اینٹی کینسر پراپرٹیز ان کو ملیں، اور اینٹی کینسر کے اندر جب ایسے لوگ یا ایسے جانور جن کو کیمو تھیراپی کے اوپر انہوں نے ڈالا، کیمو تھیراپی جب بھی کسی کی ہوتی ہے کینسر کے مرض میں تو امیونٹی بہت ڈاؤن ہو جاتی ہے اور مرض کی تکلیف اتنی ہوتی ہے کہ مریض برداشت کرنے سے قاصر ہوتا ہے۔ تو اس میں اگر لیمن گراس دیا جائے تو پھر وہ بہت فائدہ دے سکتا ہے۔ آیورویدک میں، ٹریڈیشنل میڈیسن میں جن کو کینسر کا مرض ہو جاتا ہے یا جن کی فیملی ہسٹری ہوتی ہے ان کو لیمن گراس لازمی ریکمینڈ کیا جاتا ہے۔ چائنیز ہربس میں بھی لیمن گراس جو ہے وہ بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے ٹی کی شکل میں، یعنی اس کو آپ قہوہ بنا کے پئیں گے۔ لیمن گراس کا ایک اور چھٹا فائدہ کہ یہ معدے کے مسائل کو بھی حل کرتا ہے۔ معدے کی برننگ، جلن، جن لوگوں کو گیس کا پرابلم ہوتا ہے، جن کو کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد بلاٹنگ ہو جاتی ہے، پیٹ میں گیس بنتی ہے، کھانا ہضم نہیں ہوتا، اس میں لیمن گراس کا قہوہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ پیور ہے، اوریجنل ہے، آرگینک ہے۔ یہ لیمن گراس ٹی معدے کے تمام مسائل میں آپ کے لیے ایسا ہی کام کرے گی جیسے پروٹون پمپ انہیبیٹرز کرتے ہیں۔ آپ کی ایسیڈیٹی کو دور کرتے ہیں، آپ کے جتنے بھی معدے کے مسائل ہیں، گیس کے مسئلے ہیں، ان کو دور کرتا ہے۔ تو اسی طرح سے لیمن گراس آپ کو مدد کر سکتا ہے ان تمام مسائل میں۔ آپ دواؤں سے دور رہ سکتے ہیں اور اسی کا آپ قہوہ بنا کر پی سکتے ہیں۔ لیمن گراس کا 7واں بڑا ایک فائدہ کہ لیمن گراس ایک ڈائیوریٹک کے طور پہ کام کر بھی سکتا ہے۔ ڈائیوریٹک کہتے ہیں پیشاب آور، ایسے لوگ جن کو گردوں کے مسائل ہیں، جن کو ہائی بلڈ پریشر کا پرابلم ہے، جن کو جگر کا کوئی مسئلہ ہے، اور جن کے کڈنیز کی وجہ سے یا یو ٹی آئی کے انفیکشنز ان کی باڈی میں رہتے ہیں، تو پھر اس میں لیمن گراس بہت اچھا کام کرتا ہے۔ دن میں پیشاب آپ کو زیادہ آئے گا، آپ کا بلڈ پریشر نارمل رہے گا، انفیکشن ہونے کے چانسز آپ کے کم ہو جائیں گے، اور پیشاب کی جلن کو بھی کم کرتا ہے۔ جرنل آف ایڈوانس فارماسیوٹیکل ٹیکنالوجیز اینڈ ریسرچ، میں اس کا لنک بھی دوں گی ڈسکرپشن میں، آپ جا کے خود اس کو چیک کریں۔ ان کی ریسرچ کے مطابق لیمن گراس جو ہے وہ کولیسٹرول کو کم کرنے میں بھی بہت مفید ثابت ہوا ہے۔ جب یہ اینٹی آکسیڈنٹ کے طور پہ کام کرے گا، جب یہ آپ کے بلڈ پریشر کو کنٹرول کر سکتا ہے، جب یہ آپ کی آرٹریز کے جو سیلز ہیں ان کو طاقتور بناتا ہے، تو پھر یہ آپ کے بیڈ کولیسٹرول کو بھی کنٹرول کرے گا۔ آپ کے جسم سے وہ چربی پگھلائے گا جو آپ کی آرٹریز میں جا کے جم جاتی ہے، جو ہارٹ کی طرف آپ کو پرابلمس کی طرف لے جا سکتی ہے، کارڈیو واسکولر ڈیزیزز کی طرف لے جا سکتی ہے۔ تو ایک سمپل سا پودا جو آپ اپنے گھر میں لگا سکتے ہیں، باہر لان میں لگا سکتے ہیں، اس کو کاٹ لیا جاتا ہے اور ڈرائی بھی کر لیا جاتا ہے، اور پھر آپ اس کو سٹور کر سکتے ہیں کسی جار میں۔ اور استعمال کرنے کا طریقہ آپ کو بتاتی چلوں کہ اس کو آپ نے لنچ میں بھی آپ لے سکتے ہیں، یعنی لنچ کے بعد ایک چھوٹا سا کپ اس کا ٹی کا بنا کر، گرین ٹی کا، اور آپ اس کے اندر تھوڑا سا پیس جو ہے وہ سینامن کا بھی ڈال سکتے ہیں، یا پھر رات کے کھانے کے بعد آپ اس کو استعمال کریں۔ وائٹامن سی بھی ہے، لیمن جیسا فلیور بھی ہے، ٹیسٹی بھی بہت ہے، آپ کے لیے فائدہ مند بہت ہے۔ آپ اپنے گھر میں لگائیں، ایکسپینسو بھی نہیں ہے، اور فائدے ہی فائدے ہیں۔ آج کی یہ ویڈیو تھی لیمن گراس پہ، تاکہ آپ اس کے بھرپور فائدے اٹھا سکیں۔ اس کے بارے میں مزید پڑھیں، مزید گوگل سرچ کریں، اور جو لنک میں دوں گی اس کو جا کے اسٹڈی کریں۔ اپنے گھروں میں گملے میں بھی لگایا جا سکتا ہے، اور استعمال کریں خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی کروائیں۔ چینل پہ نئے ہیں تو آپ نے سبسکرائب ضرور کرنا ہے، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کمنٹس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسے لگی۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔